बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। इंग्लिश सीखें रोज़ सिर्फ 15 जुमलों से। ये एक आसान, दिलचस्प और बिल्कुल अमली कोर्स है जिसमें आप हर रोज़ 15 आम बोल चाल के जुमले सीखते हैं। ये एक ऐसा आसान और दिलचस्प तरीका है जिसमें ना लंबे लेक्चर्स हैं ना बोरिंग क्लासेस, सिर्फ रोज़मर्रा ज़िंदगी में बोले जाने वाले 15 जुमले जो आपको ना सिर्फ बोलना सिखाएंगे बल्कि एतमाद भी देंगे। इन जुमलों को आप बोलेंगे अपनी ज़िंदगी में, अपने दोस्तों से, फैमिली से, बाज़ार में या फ़ोन पर, यानी जो इंग्लिश आपने वाकई बोलनी है वही हम सिखाते हैं। वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि 15 जुमले कुछ ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन अगर आपको इंग्लिश बोलनी आती होगी तो आपकी ज़िंदगी में बहुत से नए मौके पैदा होंगे। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली तमाम अच्छी वीडियोस बग़ैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास, स्पेशली स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। बाज़ुकात मामला ऐसा होता है कि जिस पर आप फ़ौरन जवाब नहीं दे सकते और आपने उस मामले पर यह कहना होता है मैं इस मामले पर सोचूंगा। तो अगर आपने ये कहना है कि मैं इस मामला पर सोचूंगा तो आप कहेंगे I'll think over this matter। I will को जब हम शॉर्ट हैंड में लिखते हैं तो फिर हम लिखते हैं I'll think over this matter। मैटर कहते हैं मामले को, थिंक कहते हैं सोचने को। I'll think over this matter, मैं इस मामले पर सोचूंगा। I'll think over this matter, I'll think over this matter। अगर आप कहीं पर मौजूद हैं और आपने किसी से ये पूछना है कि मैं जाऊं या ठहरूं, तो ये बात बेहतर ये है कि आप इंग्लिश में पूछिए। इंग्लिश में आप कहेंगे शुड आई लीव और स्टे। शुड आई लीव और स्टे। लीव के बहुत सारे मतलब हैं, उनमें से एक है चले जाना। स्टे कहते हैं ठहरने को। मैं जाऊं या ठहरूं, शुड आई लीव और स्टे। अगर आप किसी के साथ बातचीत कर रहे हैं और जिससे आप बात कर रहे हैं वो आपकी बात को समझ नहीं रहा तो जाहिर है कि फिर बात बहस की शक्ल अख्तियार कर जाएगी और आप बहस करना नहीं चाहते। तो अगर आपने ये कहना है कि मेरे साथ बहस मत करो तो आप कहेंगे डोंट आर्ग्यू विद मी। आर्ग्यू का मतलब होता है बहस करना। डोंट आर्ग्यू विद मी, डोंट आर्ग्यू विद मी। ये जुमला आप याद कर लीजिए। जब भी आप किसी ऐसी बातचीत में फंस जाएं जिसमें आप फंसना नहीं चाहते तो फिर आप ये जुमला कहकर जान छुड़ाएंगे मेरे साथ बहस मत करो, डोंट आर्ग्यू विद मी, डोंट आर्ग्यू विद मी। जब आपको कोई बहुत ज़्यादा तंग कर रहा हो तो फिर आजिज़ होकर आप ये जुमला कहते हैं मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो, डोंट ट्राई माई पेशेंस। पेशेंस कहते हैं सब्र को। डोंट ट्राई माई पेशेंस, डोंट ट्राई माई पेशेंस। इस जुमले को याद कर लीजिए। जब भी आपके सामने कोई ज़िद कर रहा हो, बदतमीज़ी कर रहा हो, आपको तंग कर रहा हो, आपको परेशान कर रहा हो तो फिर आप ये जुमला इंग्लिश में बोलेंगे डोंट ट्राई माई पेशेंस, मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। जब भी आप किसी से मिलें तो अच्छे अखलाक का तकाजा ये होता है कि आप इस बात को ज़ाहिर करें कि आपको उससे मिलकर खुशी हुई है। तो जब भी आप किसी से मिलें तो आप कहेंगे ग्लैड टू सी यू, आपसे मिलकर खुशी हुई। ग्लैड का मतलब होता है खुश होना, सी का मतलब होता है देखना या मिलना। ग्लैड टू सी यू, आपसे मिलकर खुशी हुई। इस जुमले को याद कर लीजिए और अक्सर बोलते रहा कीजिए। जब भी आप किसी से मिलें तो ये ज़रूर कहें ग्लैड टू सी यू, आपसे मिलकर खुशी हुई। समझाना तो हम सबको बहुत पसंद है, बड़े शौक़ से हम दूसरों को समझाते हैं। समझाने के बाद एक जुमला जो हम अक्सर बोलते हैं वो ये होता है मेरा काम बस तुम्हें बताना था। मतलब ये होता है कि हमने तुम्हें ज़माने की ऊंच नीच बता दी है, अच्छा बुरा समझा दिया है, अब आगे तुम्हारी मर्ज़ी। तो जब आप भी किसी को समझाएं और समझाने के एंड पर ये जुमला बोलने लगें मेरा काम बस तुम्हें बताना था,
تو بہتر یہ ہے کہ اس جملے کو انگلش میں بولیں، زیادہ امپریسو لگے گا۔ My job was just to tell you. My job was just to tell you. My job was just to tell you. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ جملہ بہت زیادہ بولا جاتا ہے۔ اس جملے کی انگلش یاد کر لیجئے اور جب بھی آپ نے یہ جملہ بولنا ہو انگلش میں بولا کریں۔ What are you doing here? What are you doing here? روزمرہ زندگی میں بہت زیادہ بولا جانے والا جملہ ہے میرا موڈ خراب مت کرو۔ تو جب آپ نے یہ کہنا ہو میرا موڈ خراب مت کرو تو آپ انگلش میں کہیں گے ڈونٹ اسپوائل مائی موڈ۔ اسپوائل کا مطلب ہوتا ہے خراب کرنا۔ ڈونٹ اسپوائل مائی موڈ، ڈونٹ اسپوائل مائی موڈ۔ اگر کوئی بات ایسی ہے جو سچی نہیں ہے، جھوٹی ہے، محض افواہ ہے، اور آپ نے یہ کہنا ہے یہ محض افواہ ہے، تو آپ انگلش میں کہیں گے اٹ از جسٹ اے رومر، اٹ از جسٹ اے رومر، اٹ از جسٹ اے رومر۔ اگلا جملہ ہے اس نے منہ توڑ جواب دیا۔ منہ توڑ جواب دینے کا مطلب ہوتا ہے بڑا زبردست جواب دینا، ایسا جواب دینا جو اگلے بندے کو لاجواب کر دے، بہت ہی مناسب، بہت ہی زبردست، بہت ہی مؤثر جواب دینا، اسے کہتے ہیں منہ توڑ جواب دینا، اور انگلش میں اسے کہتے ہیں بفٹنگ رپلائی۔ تو اگر آپ نے کسی کے بارے میں یہ کہنا ہو اس نے منہ توڑ جواب دیا، یعنی اس نے بہت ہی زبردست جواب دیا، بہت ہی مناسب جواب دیا، تو آپ کہیں گے he gave a befitting reply. He gave a befitting reply. He gave a befitting reply. بہانے مت بناؤ، یہ وہ جملہ ہے جو ہم اپنی روزمرہ زندگی میں بہت زیادہ بولتے ہیں۔ اس جملے کو انگلش میں یاد کر لیجئے اور اسے انگلش میں بولا کیجئے ڈونٹ میک ایکسکیوزز۔ ایکسکیوزز کہتے ہیں بہانوں کو۔ ڈونٹ میک ایکسکیوزز، ڈونٹ میک ایکسکیوزز، ڈونٹ میک ایکسکیوزز۔ جب آپ نے کسی کے بارے میں یہ کہنا ہو اس کی نیت خراب ہے تو آپ انگلش میں کہیں گے his intention is wrong. انٹینشن کہتے ہیں نیت یا ارادے کو، اس کی نیت خراب ہے، his intention is wrong. his intention is wrong. یہ ایک فضول بحث ہے۔ جب بھی آپ کسی خام خواہ کی بحث میں الجھ جائیں اور اس بحث کو ختم کرنا چاہیں تو پھر آپ یہ جملہ بولیں گے یہ ایک فضول بحث ہے۔ اٹس اے یوز لیس ڈبیٹ، اٹس اے یوز لیس ڈبیٹ۔ یوز لیس کہتے ہیں ایسی چیز کو جس کا کوئی فائدہ نہ ہو، ڈبیٹ کہتے ہیں بحث کو۔ اٹس اے یوز لیس ڈبیٹ، یہ ایک فضول بحث ہے۔ اگر کسی کے بارے میں آپ نے یہ کہنا ہے کہ وہ چڑچڑا ہے یا وہ بدمزاج ہے تو آپ کہیں گے ہی از کرینکی۔ کرینکی کہتے ہیں چڑچڑے کو، بدمزاج کو۔ ہی از کرینکی، وہ چڑچڑا ہے۔ ہی از کرینکی، ہی از کرینکی۔ زندگی میں ہم سب کو مدد کی ضرورت پیش آتی ہے، تو جب بھی آپ نے کسی سے مدد مانگنی ہو اور یہ کہنا ہو کیا تم میری مدد کرو گے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس بات کو انگلش میں کہیے، زیادہ اچھا اثر پڑے گا۔ ول یو پلیز ہیلپ می، ول یو پلیز ہیلپ می، ول یو پلیز ہیلپ می۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو میں آپ نے 15 ایسے جملے سیکھے ہیں انگلش میں جنہیں آپ روزمرہ زندگی میں بول سکتے ہیں۔ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور آپ نے اس ویڈیو میں کون سے نئے الفاظ سیکھے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ان ویڈیوز کو بہتر بنانے کی کوئی تجاویز ہیں تو پلیز شیئر کیجئے، ہم آپ کی رائے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ، فی امان اللہ۔